अस्सलाम वालेकुम, होप यू आर वेल। आज हम अपने एक ऐसे रवैये के बारे में बात करेंगे जो मैं समझती हूँ कि 80% जो हमारे कॉमन मेंटल हेल्थ इश्यूज़ हैं लाइक एंजाइटी, स्ट्रेस, डिप्रेशन, ये उनकी जड़ है। और वो ये है कि हम अपना मुआवजना दूसरे लोगों के साथ करते हैं। वी ऑलवेज़ कंपेयर आवर सेल्व्स टू अदर्स, चाहे हमारी अपीयरेंस है, फैमिली है, जॉब है या फिर हमारा सोशल नेटवर्क। हम हमेशा अपना मुआवजना दूसरे लोगों के साथ कर रहे होते हैं और फिर वैसा ही बनने की कोशिश करते हैं। ये कंपैरिजन हमारे अंदर बहुत सारी इमोशनल बीमारियों को पैदा कर देता है, जैसे कि हसद, नफ़रत, गरूर। और ये बीमारियां हमारी ज़िंदगी से खुशी और सुकून को बिल्कुल ख़त्म कर देती हैं। इस कायनात में सबसे पहला कंपैरिजन जो है वो इब्लीस ने किया था। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने पैदा किया और सब फरिश्तों को हुक्म दिया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें, तो इब्लीस ने इनकार कर दिया। उसने कहा कि मैं आदम को सजदा क्यों करूं, ये मिट्टी से बना है और मैं आग से बना हूं। ही वॉज सो कंज्यूम्ड विद कंपैरिजन एंड जेलसी विद हज़रत आदम कि ना सिर्फ उसने अल्लाह ताला का हुक्म मानने से इनकार कर दिया, बल्कि उसने अपनी हज़ारों सालों की इबादत भी ज़ाया कर दी और मरदूद हो गया। ये कंपैरिजन ही था जिसमें हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने जेलसी में आके उनको मारने की कोशिश की, उनको कुएं में फेंक दिया और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम कई साल तक अपने बेटे की जुदाई में रोते रहे। इसका मतलब ये है कि जो कंपैरिजन है वो इतना डेंजरस हो सकता है कि ये ना सिर्फ हमारी ज़िंदगी से खुशी और सुकून को ख़त्म कर सकता है, बट ऑल्सो इट कैन मेक अस टू कमिट मेजर सिंस इन आवर लाइफ। इंसान की बड़ी फितरी ख्वाहिश है कि उसे पसंद किया जाए, उसे एक्सेप्ट किया जाए, और इसलिए हम हर वक्त अपने आप को इवैल्यूएट कर रहे होते हैं। पर डेफिनेटली अगर हम अपने आप को इवैल्यूएट करते हैं तो देयर मस्ट बी सम क्राइटेरिया, बेंचमार्क और स्टैंडर्ड जिसके अगेंस्ट हम अपने आप को इवैल्यूएट करें। तो हम करते ये हैं कि हमारे माहौल में जो चीज़ें हमें बहुत ही प्रोमिनेंट, एक्सेप्टेबल, लाइकेबल और रिपीटेडली नज़र आ रही होती हैं, उनको हम अपना बेंचमार्क या फिर अपना स्टैंडर्ड बना लेते हैं। जैसे कि टीवी की अगर किसी ऐड में हम कोई मॉडल हमें जो है वो बहुत ही परफेक्ट बॉडी इमेज के साथ नज़र आ रहा हो और बार बार नज़र आ रहा हो, तो हम उसे अपने लिए स्टैंडर्ड ऑफ ब्यूटी बना लेते हैं और उसके साथ कंपैरिजन शुरू कर देते हैं, उसके जैसा बनने की कोशिश करने लगते हैं। या फिर हमारा कोई दोस्त या कोई कॉलीग जिसकी फेसबुक या इंस्टाग्राम फॉलोइंग जो है वो मिलियंस में हो, वो हमारे लिए एक स्टैंडर्ड बन जाता है लाइकेबिलिटी का, और फिर उसके साथ हम कंपेयर करना शुरू कर देते हैं। क्लास में फ़र्स्ट आने वाला बच्चा बाकी लोगों के लिए जो है वो बाकी बच्चों के लिए सक्सेस का क्राइटेरिया बन जाता है। इसी तरह हमारे ख़ानदान में, वर्क प्लेस पे, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में कोई ना कोई शख्स ऐसा ज़रूर होता है जो हम फील करते हैं कि हमसे ज़्यादा उसको प्रेफरेंस मिल रही है या हमें उसको हमसे ज़्यादा पसंद किया जा रहा है, तो हम कॉन्शियसली या अनकॉन्शियसली जो है उसके साथ कंपैरिजन शुरू कर देते हैं या उसके जैसा बनने की कोशिश करने लगते हैं। यही वजह है कि कई दफ़ा वर्क प्लेस पे या यूनिवर्सिटी कॉलेजेस में अगर कोई इनफॉर्मल नेटवर्किंग ग्रुप हो जो कि बड़ा प्रोमिनेंट हो, तो लोग उसका हिस्सा बनने के लिए कई दफ़ा स्मोकिंग शुरू कर देते हैं। जितना हम कंपैरिजन की गेम में पढ़ते हैं, स्टैंडर्ड्स को मीट करने की कोशिश करते हैं जो हमने बनाए होते हैं, उतना ही हम फेक होते चले जाते हैं और उतना ही हम भूल जाते हैं कि हम असल में कौन हैं। जब इन स्टैंडर्ड्स को जो हमने बनाए होते हैं हम मीट करते हैं, वी फील हैप्पी, वी फील गुड, और जब हम नहीं कर पाते इन स्टैंडर्ड्स को मीट तो वी फील लाइक अ फेलियर, वी गो इनटू सेल्फ डाउट, वी क्वेश्चन आवर एबिलिटीज़, एंड ऑन टॉप ऑफ दैट वी फील एनवी एंड वी फील हेट फॉर द अदर पर्सन। और फिर हम क्या करते हैं, हम लोगों की लेग पुलिंग भी करते हैं, सोशल मीडिया पे हेट कमेंट्स करते हैं, लोगों की करैक्टर असैसिनेशन करते हैं। मज़े की बात यह है कि हम लोगों के आउटसाइड को अपने इनसाइड के साथ कंपेयर करते हैं, यानी लोगों की वो चीज़ें जो हमें ज़ाहरी तौर पे नज़र आ रही होती हैं, ये जो दिखावा है उसको हम अपनी ज़िंदगी की रियलिटी के साथ कंपेयर करने लगते हैं। और वो दिखावा कुछ भी हो सकता है, वो फेसबुक या इंस्टाग्राम की कोई पोस्ट भी हो सकती है जिसमें हमें उनकी बड़ी परफेक्ट लाइफ नज़र आ रही होती है, जिसमें वो अपनी फैमिली की, प्रमोशन की, अचीवमेंट्स की पिक्चर्स शेयर करते हैं, और हम कॉन्शियसली या अनकॉन्शियसली उनके साथ कंपैरिजन शुरू कर देते हैं, उनको एनवी करने लग जाते हैं और उनके जैसा बनने की कोशिश करने लग जाते हैं। एक और काम जो हम करते हैं वो ये है कि हम अपनी कोशिश को लोगों के रिज़ल्ट्स के साथ कंपेयर करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप में से कोई वेट लूज़ करना चाहता है और वो ये डिसाइड करता है कि जी मैंने रोज़ाना 2 किलोमीटर वॉक करनी है,
اور ظاہری بات ہے پہلے ہفتے اس نے آدھا کلومیٹر کی، پھر اس سے اگلے ہفتے آدھا کلومیٹر کی، اور آخر کار 1 مہینے کے بعد جو ہے وہ آپ نے 2 کلومیٹر واک کرنا سٹارٹ کر دی ڈیلی، اینڈ یو آر ویری ہیپی دیٹ یو ہیو اچیوڈ یور گول۔ اگلے ہی دن آپ کے کالیگ نے آپ کو یہ بتایا کہ جی میں تو 5 کلومیٹر واک کرتا ہوں روزانہ، اور یہ سنتے ساتھ ہی یو فیل یور سیلف لائک اے فیلئر، اور آپ بالکل جو ہے وہ آپ نے اپنے 1 مہینے کی جو کوشش تھی اس کو بالکل ڈسریگارڈ کر دیا، اینڈ یو فیل ویری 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 انہیپی۔ اب آپ کے جو دوست یا کولیگ ہے اس نے آپ کو نہیں بتایا، اور آپ نے بھی نہیں پوچھا کہ اس نے یہ جو 5 کلومیٹر کا ٹارگیٹ ہے وہ اس نے کتنے مہینوں میں یا کتنے عرصے میں اچیو کیا ہے، لیکن آپ نے سوچے سمجھے بغیر اپنے 1 مہینے کی جو کوشش تھی اس کو بالکل ڈسریگارڈ کر دیا، یہ سوچے سمجھے بغیر کہ ایوری بڈی ان دس ورلڈ ہیز ہز اون جرنی، ہیز ہز اون پیس، ٹائم، ایفرٹ اینڈ وے آف اچیونگ تھنگس۔ کوئی 40 سال کی عمر میں ریٹائر ہو جاتا ہے، کوئی 30 سال کی عمر میں اپنا کریئر سٹارٹ کرتا ہے۔ ایک اور چیز جو بڑی ضروری ہے سمجھنا وہ یہ ہے کہ ہم موسٹ آف دا ٹائم ایسے لوگوں کے ساتھ کمپیریزن کر رہے ہوتے ہیں جن کو ہم پرسنلی نہیں جانتے، اور کیونکہ ہم ان کو پرسنلی نہیں جانتے تو ہمیں یہ بھی نہیں پتہ کہ ان کی ذاتی زندگی میں کتنے مسئلے ہیں، کس طرح کی فکریں اور پریشانیاں ان کو لاحق ہیں، کیونکہ اگر ہمیں یہ پتہ چل جائے تو پھر شاید ہم نہ تو ان سے کمپیریزن کریں، نہ ان کو انوی کریں، نہ جیلس ہوں، نہ ہی نفرت کریں کسی سے، اور ہمیں یہ لگے کہ بالکل وہ بھی ہمارے جیسا ہی ہیں جن کی لائف جو ہے وہ پرفیکٹ نہیں ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہاؤ کین وی اوائڈ کمپیریزن؟ So I'll give you 5 tips which can really help you to avoid comparison with a conscious effort. اور اس میں سب سے پہلی اور سب سے امپورٹنٹ چیز ہے اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری۔ ہمیں اس چیز کا مکمل یقین ہونا چاہیے کہ زندگی اور موت، عزت اور ذلت، رزق اور تنگ دستی، بیماری اور صحت، یہ سب اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اور اللہ تعالیٰ بہترین انصاف اور بہترین تقسیم کرنے والا ہے، اور ہمیں یہ حق نہیں پہنچتا کہ ہم اللہ تعالیٰ کی تقسیم کے اوپر کوئی سوال اٹھائیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہو سکتا ہے کسی کو دولت دی ہے تو کسی کو اولاد دی ہے، کسی کو صحت دی ہے تو کسی کو شہرت دی ہے، اور وہ تقسیم اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے کی ہے اور اس کی کیا لاجک ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے۔ سو ہمیں ہر حال میں اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کرنی چاہیے۔ دوسری امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اس چیز کی بہت زیادہ کلیئرٹی ہونی چاہیے کہ ہماری زندگی میں خوشی اور کامیابی کا کیا مطلب ہے، اور ہماری اپنی ذاتی پریفرنسز کیا ہیں۔ واٹ از دا ڈیفینیشن آف سکسیس اینڈ ہیپینیس ان آر لائف؟ کیا پرفیکٹ باڈی امیج ہماری کامیابی ہے؟ کیا زیادہ کپڑے ہمیں خوشی دیتے ہیں، یا بڑا گھر ہماری پریفرنس ہے؟ جب ہمیں یہ کلیئرٹی ہوگی تو پھر ہم ڈسٹریکٹ نہیں ہوں گے۔ یہ بالکل اسی طرح ہے کہ جیسے ہمیں یہ کلیئرٹی ہے کہ ڈرگس جو ہے وہ ایک بہت ہی ڈینجرس چیز ہے، تو اگر ہمیں کوئی ڈرگز آفر بھی کرے تو ہم نہیں لیتے کیونکہ ہم بہت زیادہ کلیئر ہیں۔ اسی طرح سے جب زندگی کے باقی معاملات میں بھی ہمیں کلیئرٹی ہوتی ہے کہ ہماری کیا پریفرنسز ہیں اور ہمارے نزدیک خوشی کا، کامیابی کا کیا مطلب ہے، تو پھر ہم ڈسٹریکٹ نہیں ہوتے، ہم صرف اور صرف اپنے جرنی کے اوپر فوکس کرتے ہیں۔ تیسری امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ بلڈ آن یور اسٹرینتھس ناٹ آن یور ویکنیسز۔ ہم میں سے ہر بندہ یونیک ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر کسی کو کچھ یونیک کوالٹیز دی ہیں، سو وی جسٹ نیڈ ٹو ایکسپلور دوز اسٹرینتھس اینڈ کوالٹیز اینڈ وی نیڈ ٹو بلڈ آن دیٹ۔ یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی انسان کمیونیکیشن سکلز میں اچھا نہ ہو، اس کی پریزنٹیشن سکلز اچھی نہ ہوں، لیکن ہو سکتا ہے وہ بہت کریٹیو ہو سکتا ہے کوئی سوئمنگ اچھی نہیں کرتا لیکن رننگ بہت اچھی کرتا ہے۔ تو ہمیں صرف یہ ایکسپلور کرنا ہے کہ ہماری اسٹرینتھس کیا ہیں اور پھر ہم نے صرف ان کو پالش کرنا ہے۔ چوتھی امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ نیور ایور forget your past۔ اپنا ماضی کبھی مت بھولیں، کیونکہ جب ہم اپنا ماضی نہیں بھولتے تو پھر ہم اس کوشش کو بھی نہیں بھولتے جو ہم نے کی ہوتی ہے اس جگہ پہنچنے کے لیے جس جگہ پہ آج ہم ہیں، اور ہم صرف اور صرف جو ہے وہ پھر اپنی کوشش پہ، اپنی جرنی کے اوپر جو ہے وہ فوکس کر رہے ہوتے ہیں، اور ہمیں اس بات کا یقین ہو جاتا ہے کہ اگر ہم اپنی کوشش سے اس جگہ پہ پہنچ سکتے ہیں جہاں آج ہم ہیں تو پھر ہم آگے بھی جا سکتے ہیں۔ پانچویں امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ بی اے لائف لانگ لرنر۔ ہمیشہ زندگی میں سیکھتے رہیں۔ ہمارے ارد گرد ہر چیز چینج ہو رہی ہے، ڈیجیٹلائزیشن، آٹومیشن، نئی ٹیکنالوجی آ رہی ہے، سو اپنے آپ کو اپڈیٹڈ رکھیں، لوگوں سے ملیں، ریسرچ کریں، بکس پڑھیں، اور پھر جب ہم اپنے آپ کو اپڈیٹڈ رکھیں گے تو اٹ ول گیو اس مور کانفیڈنس اینڈ اٹ ول گیو اس مور گریٹیٹیوڈ۔
ہم نے یہ یاد رکھنا ہے کہ ہم کسی سے زیادہ یا کسی سے کم نہیں ہیں، ہم بس ڈفرینٹ ہیں، یونیک ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں یونیک بنایا ہے، اور ڈفرینٹ ہونا اچھی بات ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اوریجنل بنایا ہے، ہمیں کسی کی فوٹو کاپی بننے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں کسی سے کمپیئر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وی آر ڈفرینٹ، وی آر یونیک، اینڈ وی آر ہیپی وٹ ایور وی آر اینڈ ہو ایور وی آر.